अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, इमरान रियाज खान साहब के हवाले से अहम तरीन केस की समाअत हुई। एडवोकेट अजहर सदीक साहब से जो मेरी बात हुई है, उनके वकील हैं, उन्होंने आज कुछ बहुत खौफनाक बातें बताई हैं। एक तो वो ये बता रहे हैं कि जो सरकारी रिकॉर्ड था, उसके अंदर जो वीडियो थी वही गायब हो गई है। और एक और जज साहब आज फिर रो पड़े अदालत के अंदर। ये इमरान रियाज खान साहब का जो मामला है ये किस तरफ जा रहा है। आज जो इंकशाफात हुए उसमें तो बिल्कुल बात कुरान पाक के ऊपर हलफ लेने तक आ गई है। ये वीडियो है, ये जो गायब हुई है, इसके भी हवाले से बात करते हैं। लेकिन मैं इस वीडियो को जो शुरू कर रहा हूँ वो मतीउल्लाह जान साहब के एक ट्वीट से शुरू कर रहा हूँ। नाजरीन, वो बड़ा मुझे अजीब सा लगा ये ट्वीट, वैसे बड़ा मुनासिब भी है आज की सूरत हाल के हिसाब से। बड़ा एहतराम है तमाम अदालतों का, तौहीन अदालत ना हो कहीं। मतीउल्लाह जान साहब ये लिखते हैं कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की आंखों में भी आंसुओं की खबर आई है और अब पता चला है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर हुसैन भट्टी भी रो पड़े कि इमरान रियाज खान की सीसीटीवी फुटेज अदालती रिकॉर्ड से गायब हो गई है। इन जजों को अपनी आंखें गीली करने के बजाय मुतलका पुलिस हुकाम की पतलूनों को गीला करना चाहिए। ये कैसे जज हैं, इतने बेबस। आंसू न बहाएं, इख्तियार इस्तेमाल करें, बुलाएं आईजी को और मुअत्तल करें। जिस अदालती एहलकार की तहवील से वीडियो गायब हुई उसको बरतरफ करें। खुफिया इदारों के सरबराहान को तलब करें। अगर ये सब नहीं कर सकते तो ये रोने धोने की बकवास बंद करके घर जाएं, इस्तीफा दें। मगर ऐसा तब होता जब माजी करीब में अदलिया ने जनरल बाजवा और जनरल फैज के मुंशियों का किरदार अदा ना किया होता। नाजरीन, ये जो ट्वीट है, ये ट्वीट है मतीउल्लाह जान साहब की। और अब बात करते हैं, वो बताते हैं आपको जो अजहर सदीक साहब ने बताया। अजहर सदीक साहब जो है वो इस केस में वकील है, आपको पता है। वो बाहर से वापस आए इस केस को लेकर। आज जब इस केस की समाअत शुरू हुई, बताया ये जा रहा है कि अजहर सदीक साहब भी जो है वो रोस्टम के ऊपर पहुंचे और जो आईजी पंजाब थे उन्होंने अदालत को जो रूटीन की चीजें थी उनसे आगाह करने की कोशिश की कि जो हमने अभी तक इस मामले में क्या कुछ किया है। अब सवाल यहाँ बहुत सादा है कि एक तरफ 50-40 दहशतगर्द, कभी 8 उसमें से पकड़े जाते हैं, कभी 5 पकड़े जाते हैं। उनको पुलिस निकालने के लिए 400 बंदा लेकर जमान पार्क का धावा बोल रही है एक साबिक वज़ीर आज़म के घर के ऊपर। और यहाँ एक सहाफी जिसको आज 12वां रोज है जो लापता है, और उसके हवाले से आईजी साहब ये कहते हैं जी कि मुमकिन है, ऐसा भी हो सकता है कि कहीं वो खुद चले गए होंगे। जब आज अमीर भट्टी साहब ने इस केस को टेकअप किया तो अदालत ने जो रिपोर्ट थी उसका जिक्र किया कि रिपोर्ट क्या है, अभी तक की क्या डेवलपमेंट है। उन्होंने कहा जी कि हमने इस मामले में कुछ वर्किंग ग्रुप्स भी बनाए और 50 से ज्यादा जो सीसीटीवी फुटेजेस हैं वो भी मिल गई है। तो इस पे आईजी ने कहा जी कि आप हमें थोड़ा सा वक्त दें, हम जो फुटेजेस हैं वो चला देते हैं। इस पे जो अजहर सदीक साहब है वो ये बता रहे हैं, उन्होंने अदालत को पूछा कि जो असल जो फुटेज थी वो कहाँ गई है, जिसमें इमरान रियाज खान साहब जो है वो वाज़े तौर पर नजर आ रहे हैं। तो इस पे उन्होंने कहा जी कि वो असल सीसीटीवी जो फुटेज थी, जो रिकॉर्ड का हिस्सा थी, वो रिकॉर्ड के अंदर है ही नहीं है, वो रिकॉर्ड से कहीं गायब हो गई हुई है। और जो पुलिस हुकाम थे उन्होंने ये बताया जी कि हमें तो मालूम ही नहीं है इसका कि ये कहाँ गई है। और फिर इसके ऊपर अजहर सिद्दीक साहब ये कहते हैं कि वो रोस्टम के ऊपर गए। उन्होंने कहा जी कि आप ये कुरान पाक के ऊपर हलफ दे दें, जो भी पुलिस के हुकाम है, आईजी साहब कुरान पाक के ऊपर हलफ उठाकर ये कहें कि इनको ये मालूम नहीं है कि इमरान रियाज खान साहब कहाँ है, तो हम अपना सारा जो केस है वो वापस ले लेते हैं। तो फिर जो रिपोर्ट थी उसको तलब किया गया अदालत की जानिब से कि जो अभी तक की जो पेशरफ्त है उसकी रिपोर्ट अदालत को बताई जाए। और उसके बाद ये केस जो था वो कल तक इसको मुलतवी कर दिया गया। अब सवाल ये है कि जो उनके वालिद साहब हैं उनकी जो बातें वो इससे भी ज्यादा तकलीफ दें। वो ये कहते हैं कि यही सच है, हुकूमत पाकिस्तान है, यहाँ लोग गायब हो जाते हैं, मेरी जो छोटी छोटी बच्ची हैं, मेरे पोते हैं, वो बाहर खेलते हैं, खुदा का रहम करो। फिर उन्होंने ये भी कहा सोए हुए को जगाया जा सकता है, जागे हुए को नहीं जगाया जा सकता। उनको सब मालूम है। उन्होंने अपने हाथों से इमरान रियाज खान को आगे हवाले किया। फिर जो केस था वो कल तक मुलतवी हो गया और जो रिपोर्ट थी उसको तलब किया गया। अदालत ने आज तकरीबन 3 बजे इस रिपोर्ट को तलब किया। अब इसमें ये भी बताया जा रहा है कि इस दौरान जब अजहर सदीक साहब ने ये बात की, जो जज साहब थे वो भी जज्बाती हो गए। अब सवाल ये है कि जो रिपोर्ट है वो अगर सरकार की सरपरस्ती में वो रिपोर्ट गायब हो जाती है
تو اس میں پھر آپ یہ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کو پتا چلے گا کہ عمران ریاض خان کہاں ہیں؟ اچھا، اب کچھ لوگ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں، کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ ایبٹ آباد میں کہیں رکھا گیا ہے۔ اب جتنے منہ اتنی باتیں، اس وقت جو فیملی کا درد ہے وہ کوئی نہیں سمجھ رہا، جو عدالت کو حقائق بتانے وہ کوئی نہیں بتا رہا، اور یہ ایک دن میں 2 دفعہ ایسے واقعات ہوئے کہ 2 عدالتوں میں، 2 ہائی کورٹس کے اندر جو ججز ہیں وہ سرنڈر کر چکے ہیں، پریکٹیکلی وہ اپنے آنسو بہا رہے ہیں۔ اور ٹھیک ہے، وہ ایک جگہ تو میں یہ بھی پڑھ رہا تھا کہ جج صاحب نے جب ان سے پوچھا گیا، جو عمران ریاض خان صاحب کے جو دوسرے وکلا تھے، انہوں نے کہا جی کچھ اور لوگوں کو بھی اس کیس میں طلب کریں، تو انہوں نے کہا جی ان لوگوں کو کیوں طلب کریں؟ اب سوال یہ ہے کہ یا یہ جو آئین اور قانون کا جو کھلواڑ ہے، جو مذاق ہے، یہ کب تک چلتا رہے گا؟ اور ایک طرف آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ کو عمران ریاض کا نہیں پتا، عدالتیں پورے پاکستان کے لوگ یہ جاننا چاہ رہے ہیں، پوری قوم یہ بات جاننا چاہ رہی ہے کہ عمران ریاض کہاں ہے، اس کو لوگ سنتے ہیں، اور عدالت آپ سے اس کے بارے میں پوچھتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی معلوم نہیں وہ کہاں ہے۔ اور دوسری طرف جو فوٹیجز ہیں اس میں واضح طور کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ جو پولیس ہے اس میں پولیس کا کیا کردار ہے۔ اور ایک طرف یہ رویہ ہے کہ آج 11واں 12واں روز ہے، اس کی فیملی پریشان ہے، پورا پاکستان پریشان ہے، اس کے حوالے سے کوئی خبر نہیں ہے، متضاد خبریں چلائی جاتی ہیں، ہمارے کبھی کچھ بتاتے ہیں کہ ان کے اوپر تشدد ہوا ہے اور ان کی ریکوری کا انتظار کیا جا رہا ہے، اس لیے ان کو پروڈیوس کرنے میں مسئلہ ہے۔ کبھی کوئی یہ کہتا ہے کہ ابھی تک وہ اس طرح سے جو بات ان سے منوائی جا رہی ہے وہ نہیں مان رہے۔ اب اس عالم میں بندہ کس کی بات کے اوپر یقین کرے؟ اور ایسی عجیب و غریب خبریں، وہ تو ان کو تو چھوڑیں، لیکن ایک طرف یہ رویہ ہے کہ اس صحافی کو جس کے بارے میں عدالت پوچھ رہی ہے کہ آپ ہمیں بتائیں وہ آپ نے اس کو کہاں رکھا، وہ کدھر چلا گیا، اور وہ دن بدن جو کیس ہے وہ آگے جاتا جا رہا ہے۔ پہلے ایک جو ڈیڈ لائن تھی 48 گھنٹے کی وہ ختم ہو گئی، پھر ایک اور ڈیڈ لائن تھی 12 گھنٹے کی وہ ختم ہو گئی، پھر اب مزید انہوں نے کہا کہ 3 بجے رپورٹ جمع کروائیں، اس 3 بجے میں وہ کیا رپورٹ جمع کروائیں گے؟ اب کل پھر 10 بجے اس کیس کو ٹیک اپ کیا جائے گا، تو بہتر ہے جج صاحب جو ہے وہ ان کو معطل کر دیں، ان کو پتہ چل جائے۔ اور اس سے پہلے ایک ایس ایچ او کو معطل کیا، پھر وہ واپس آ گیا۔ اور ایک طرف یہ رویہ ہے کہ آپ نے جو 40 دہشت گردیں زمان پارک کے اندر چھپے ہوئے بتایا جا رہا ہے، اور ان کے اوپر آپ نے یلغار کرنے کے لیے 400 پولیس والوں کو چڑھائی کرنی ہے لے کر، کہ وہاں سے آپ نے دہشت گردوں کو برآمد کرنا ہے۔ یہ رویہ آخر کب تک چلے گا؟ کب تک پولیس اس کے پیچھے چھپتی رہے گی؟ جتنی بھی یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں، یقین مانیں یہ دکھوں کے اندر، مصائب کے اندر اضافہ کر رہی ہیں، نفرت کے اندر اضافہ کر رہی ہیں۔ جو باہر دنیا بیٹھی ہوئی ہے وہ پاکستان کے بارے میں کیا تاثر قائم کر رہی ہے، اور اس سے پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے۔ اگر آپ اداروں کا احترام نہیں کریں گے، آپ اداروں کے آگے سچ نہیں بتائیں گے، اگر آپ اداروں سے حقائق کو چھپائیں گے، اور خاص طور پہ عدالتوں سے آپ حقائق کو چھپائیں گے، تو یہ ملک تو پہلے ہی فارغ ہے۔ اس کے پاسپورٹ کے اوپر جو لوگ ہیں، جن کی کومنٹس ہیں، جو دنیا اس کو دیکھتی ہے کیا کہتی ہے، تو پھر آپ ظاہر ہے آپ یہ بات مانیں، پھر آپ اس کی تباہی کا سبب بن رہے ہیں۔ اور جن لوگوں کو بھی پتا ہے، یا وہ بتانے کو تیار نہیں ہے، یا وہ جان بوجھ کر یہ چھپا رہے ہیں، کیوں وہ چھپا رہے ہیں، کیوں وہ بتانے کو تیار نہیں ہے، کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔